नादरीन, एक बड़ी कॉल के बाद सुप्रीम कोर्ट का बेंच टूट गया है। अब नया बेंच बनेगा जो ये फैसला करेगा आया कि इलेक्शंस कब होने हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के बारे में भी एक बड़ी खबर है, वो क्या है ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल पे खुशामदीद। नाज़रीन, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने माजरत कर ली। उन्होंने कहा कि मैं इस बेंच का मजीद हिस्सा नहीं रह सकता, मैं ये केस नहीं सुन सकता। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पंजाब और केपी के इलेक्शन के सुप्रीम कोर्ट में जो केस सुनवाई हो रही है उसके बारे में। और इसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो हैं वो कमरा अदालत से बाहर चले गए और इसके बाद वो जो बेंच है वो तहलील कर दिया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये ऑर्डर दिया कि ये तहलील हो गया, अब नया बेंच बनेगा जो इस केस को सुनेगा दोबारा। और दूसरी जानिब कौमी असम्बली में जो नया कानून आया है अदलिया के बारे में, वकला के बारे में, वो भी आज सेनेट से भी मंजूर हो गया है और उसको कायमा कमेटी की तरफ भेज दिया गया है। नाज़रीन, ये हैं डेवलपमेंट्स और बज़ाहिर तो ये डेवलपमेंट्स बड़ी कानूनी और आइनी लगती हैं, लेकिन आइन और कानून सिंपल है और साफ है। नाज़रीन, आज से 10 महीने पहले इमरान खान इस मुल्क के वज़ीर आज़म थे। इमरान खान के खिलाफ 14 जमाती इत्तेहाद बना और उस 14 जमाती इत्तेहाद ने इमरान खान के जो अलायंस थे उनको आहिस्ता आहिस्ता तोड़ना शुरू कर दिया। हमने देखा कि किस तरह से नोटों के बैग्स दिखाए गए, हॉर्स ट्रेडिंग हुई, प्रेशर डाला गया और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अपने ही 12 से 15 जो अरकान थे उनको भी तोड़ लिया गया और ये इस बात पे राजी कर लिया गया कि वो इमरान खान को कॉन्फिडेंस का वोट नहीं देंगे। बज़ाहिर तो ये भी आईनी और कानूनी लगता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बज़ाहिर आईनी और कानूनी दिखाई दे रही होती हैं, लेकिन उसके पीछे मुहर्रकात कुछ और होते हैं। जिस तरह से ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने कहा कि अगर इमरान खान को दोबारा मौका मिला तो ये तो हमें ज़मीन में गाड़ देगा। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि इमरान खान हमें मारना चाहता था, कत्ल करना चाहता था। यानी कि ये खौफ था, ये वो खौफ है जिसकी वजह से जिसने मजबूर कर दिया अपोजिशन को कि वो हर आइनी गैर आइनी अपनी तरफ से हर मुमकिना हरबा इस्तेमाल करे और इमरान खान की गवर्नमेंट ख़त्म करे। खैर, इमरान खान की गवर्नमेंट ख़त्म हुई और उस रात सुप्रीम कोर्ट ने, हमने देखा था कि कासिम खान सूरी साहब ने कहा था कि नहीं हो सकता, यानी कि उन्होंने इसको चैलेंज कर दिया था रूलिंग को, और फिर स्पीकर ने रूलिंग दी, फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उस पर एक्शन लिया, अज खुद नोटिस से एक्शन लिया और फिर इमरान खान को वज़ीर आज़म की नशिस्त से हटना पड़ा। तो नाज़रीन, ये वही सुप्रीम कोर्ट है जिसने वज़ीर आज़म इमरान खान को वज़ारत उज़्मा के मनसब से हटाया था। अब जब इनकी बारी आई है और इलेक्शन की बात हो रही है तो अब दोबारा फिर तरमीम हो रही है, आइन और कानून बेहतर हो रहा है। 70 सालों में वैसे तो चीज़ें कहते हैं कि प्रोसेस में रहती हैं, हर 50 साल के बाद कवानीन में तरमीम ज़रूरी होती हैं क्योंकि दौर बदल रहा होता है। तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह 70 साल से हर साल ही तरमीम कर लेते हैं, हर 2 साल बाद तरमीम कर लेते हैं, हर 3 साल बाद तरमीम कर लेते हैं, जब ज़रूरत पड़े तब तरमीम कर लेते हैं, क्योंकि वो तरमीम कौम और मुल्क के वसीतर मुफाद में होती है। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि वो कौम और मुल्क का जो वसीतर मुफाद है वो 70 सालों में कहीं नज़र तो नहीं आया। ज़ाती मुफादात के लिए आइन और कवानीन में तरमीम की जाती हैं और एक मरतबा फिर आइन और कानून में तरमीम की जा रही है। खैर, मुख्तसरन ये कि सुप्रीम कोर्ट का बेंच टूट गया है, अब दोबारा जो नया बेंच बनने जा रहा है, हुकूमत को मैंने पहले भी कहा है कि हुकूमत जल्दबाजी का मुजाहरा करती है और हुकूमत ये समझती है कि शायद उनकी फेवर में चीज़ें जा रही हैं। अब अगला जो बेंच बनेगा, एट द एंड केस की सुनवाई तो होनी ही होनी है। जिस तरह आइन और कानून में है कि अगर 90 दिन से ज़्यादा ये जो निगरान हुकूमतें हैं ये चलती हैं तो आपके तो स्टेट में आइन ख़त्म हो गया ना। तो ये मामलात हैं, इस तरह से आप किस तरह ये मुल्क को लेके आगे चल सकते हैं। नाज़रीन, हालात जो हैं वो हर रोज़ मज़ीद कशीदा और कशीदा होते जा रहे हैं। इमरान खान को किस तरह से कोर्ट्स में उसके ऊपर 140 के करीब FIRs काटी गई, फिर उसके घर पे हमले किए गए और फिर उसको मजबूर कर दिया गया कि वो शीशे के घर में बंद हो जाए। जलसा पिछला देखा हमने कि किस तरह से उन्होंने अपने आप को उसमें बॉक्स में बंद करके बुलेट प्रूफ में तो वो जलसा किया। तो ये तो हालात है इमरान खान के लिए। दूसरी जानब मरीम नवाज साहिबा ने भी कल कसूर में एक जलसा किया, अनडाउटेडली कि वो जलसा कम और अफ्तार पार्टी ज़्यादा थी। वहाँ पे हमने देखा कि किस तरह से लोग जो है
وہ کھانے پہ ٹوٹے، بھوکی عوام ہے، آٹے کے ٹرک جو ہیں وہ لوٹے جا رہے ہیں. کل جلسہ تھا تو لوگ ایسے کھانے پہ ٹوٹے ہیں جیسے کبھی کھانا دیکھا ہی نہیں. ناظرین حالات واقعی یہ ہو چکے ہیں کہ کھانا تو دیکھنے کو ملتا ہی نہیں غریب آدمی کو، اچھا کھانا تو تصور سے بھی باہر ہو چکا ہوا ہے. یہ امیر لوگ عمرہ جو ہیں یہ کہتے ہیں فروٹس کا بائیکاٹ کر دو، چائے نہ پیو، روٹی نہ کھاؤ، اور خود میں پھر وہی والی بات رپیٹ کر رہا ہوں، خود یہ اپنے لیے مہنگی سرجریاں، باہر کے ممالک میں علاج، اپنی فیملی کو باہر رکھا ہوا ہے لندن میں. تو یہ سارے معاملات ہیں. خیر ایٹ دا اینڈ ناظرین وی شوڈ کم بیک ٹو دا پروگرام. اور اب عمران خان کے پاس دو آپشنز تھیں آج جب یہ سارا سلسلہ چل گیا. عمران خان کے پاس پنجاب اور کے پی کے گورنمنٹ تھی، چاہتا تھا وہ اس کو چلاتا رہتا، لیکن عمران خان نے اپنا جو آئینی استحقاق تھا، اپنا حق جو تھا، اس کو استعمال کیا اور دونوں اسمبلیز کو بریک کر دیا، ریزالو کر دیا. اب ہونا تو یہی چاہیے، ظاہر سی بات ہے، نگران حکومتیں بنتی اور پھر 90 دن کے بعد الیکشنز ہو جاتے. لیکن عمران خان کو یہ بھی سوچنا چاہیے تھا کہ یہ پاکستان ہے جہاں پہ آئین، قانون، ہر چیز جو ہے وہ طاقت کے تابع ہے. یہاں پہ کوئی آئین اور قانون نہیں ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ حکومت کس طرح سے کھلے منہ سے جھوٹ بول رہی ہے، اور دو بہانے یہ بنائے جا رہے ہیں کہ پیسے نہیں ہیں اور ملک میں امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے. ابھی ہم نے پی ایس ایل کروایا تھا اور پوری دنیا کو یہ میسج دیا تھا کہ ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال بالکل ٹھیک ہے. کل مریم نواز نے اتنا بڑا جلسہ کر دیا، تو وہاں پہ تو امن و امان کی صورتحال ٹھیک ہے، لیکن الیکشنز کے لیے حالات ٹھیک نہیں ہیں. بدنیتی ہے اور اس قوم اور ملک کے ساتھ ناانصافی ہے، ظلم ہے ہر چیز پہ حکومت کے لیے. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں، آنے والے دنوں میں حکومت کے لیے گڑھے مزید گہرے ہوتے جائیں گے. یہ کوئی کم نہیں ہو رہے. ایک تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے کسی بھی طور پہ، جو طاقتیں ہیں ان کے لیے وہ واپس نہیں آئیں گے. نمبر 2، دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے سامنے آئی ایم ایف نے ہاتھ کھڑے کیے ہوئے ہیں. عمران خان جو ہے وہ اپنا جتنا بھی اس کا زور ہوگا وہ لگائے گا واپس آنے کے لیے سیاست میں. عمران خان جو ہے وہ پاکستان کی سیاست کا سب سے بڑا فیکٹر ہے. عمران خان ہی موجودہ صدی کا سب سے بڑا سیاستدان ہے. عمران خان کے بغیر پاکستانی سیاست اب بالکل ادھوری ہے اور وہ آپ کو بالکل بھی نہیں کھیلنے دے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو فکس والا معاملہ تھا کہ فکس ہم فکس اٹ، اس مرتبہ وہ کسی غلط بندے کے لیے فکس ہم کہہ بیٹھے ہیں اور وہ تو فکس نہیں ہو رہا. آپ نے تو اپنی تمام تر کوششیں کر کے دیکھ لی، اب وہ تو فکس ہو نہیں رہا ہو تو آپ سب کو فکس کر رہے ہیں اور لوگوں کے سامنے سارے کے سارے نظام کو کھول کے رکھ رہے ہیں. تو ناظرین مختصراً یہ کہ عمران خان کہیں نہیں جائے گا. عمران خان 2 مہینے میں، 4 مہینے میں، 5 مہینے میں الیکشن تو کروانے ہی کروانے ہیں. آپ نے مہنگائی تو کنٹرول نہیں ہو رہی، کوئی نیا جو ہے وہ تیل تو نہیں نکلے گا پاکستان سے. آپ کے ایکسپینسز ہی بڑھیں گے، آپ کی مراحت بڑھیں گی، آپ کے کیسز ختم ہوں گے، وہ تو آپ کروا رہے ہیں گریجولی. لیکن ملک اور قوم کا نقصان ہوگا، اور ملک اور قوم کے نقصان کے ساتھ ساتھ اس حکومت کا، پی ڈی ایم کا بھی نقصان ہوگا. اور آنے والے دنوں میں ان کے لیے صرف ایک ان کو فائدہ ہوگا کہ جس طرح سے کل ہم نے دیکھا کہ سرکاری مشینری کو استعمال کرتے ہوئے جلسے اچھے ہو جائیں گے اور لوگوں تک میسج اچھا چلا جائے گا. لیکن لوگ جو ہیں، اب میں نے پہلے بھی کہا کہ بہت دیر ہو چکی ہوئی ہے، 90s والے لوگ نہیں ہیں. اب آپ کو پرفارم کرنا پڑتا ہے لوگوں کے ساتھ، اپنے آپ کو اس لیول پہ لے کے جانا پڑتا ہے جو یہ کبھی بھی نہیں لے کے جا سکتے. یہ بہت اوپر کے لوگ ہیں اور عوام بہت نیچے کی ہو گئی ہوئی ہے، اور وہ بیچارے جن کو 2 ٹائم کی روٹی نہیں ملتی، ان کے لیے مریم نواز کی سرجری ڈزنٹ میٹر. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں حالات کس طرف جاتے ہیں اور کیا ہوتا ہے. لیکن عمران خان ڈومیننٹ ہوگا. چند دنوں میں دوبارہ پھر سے سپریم کورٹ کا بینچ بننا ہی بننا ہے. کیس تو سننے ہیں، کیس سننے بغیر تو گزارا نہیں ہوگا. اب دیکھنا یہ ہوگا جو اگلے جو 5 یا 7 یا 9 ججز ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں اور وہ کس طرح سے اس ملک کو لے کے چلتے ہیں. لیکن بہرحال غریب کے لیے قانون ہے اور طاقتور اور امیر کے لیے قانون سب سے بڑی پروٹیکشن ہے. یہ آج کے پروگرام کا خلاصہ ہے. اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.